Assalamu alaikum. How's everyone? It's me, clinical psychologist, psychotherapist and a counselor नबीला कंवल. कैसे हैं आप सब? ठीक है. अच्छा जी, आज 2024 का लास्ट डे है, तो 31 दिसंबर. तो मैंने सोचा आपके साथ एक छोटी सी वीडियो शेयर की जाए. काफ़ी दिनों से कुछ बिज़ी रूटीन शेड्यूल चल रहा था और मैं वीडियोज़ कोई किसी टॉपिक पे आप लोगों से कोई बात नहीं कर पाई. काफ़ी दिनों से सोच रही थी एक ऐसा टॉपिक जो कि बहुत ज़्यादा इस टाइम पे चल रही हैं चीज़ें उस टॉपिक के हवाले से. तो एक्चुअली आई वांटेड टू टॉक अबाउट रिलेशनशिप इश्यूज़. इस वक्त हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा हो चुके हैं. मेरे पास जो केसेस आते हैं उनमें मोस्ट ऑफ द केसेस जो हमारे पास आ रहे हैं मेंटल इलनेस के हवाले से, उनमें जो रीज़न्स हैं वो आपके फैमिली इश्यूज़ आ रहे हैं. अब फैमिली इश्यूज़, मैरिज इश्यूज़ क्यों बढ़ गए हैं, डिवोर्स रेट हमारे यहाँ क्यों बढ़ गया है, उसकी क्या रीज़न्स हैं. देखिए, हर इंसान की ज़िंदगी में जब चेंज आता है तो उसको एकदम से एक्सेप्ट करना मुश्किल होता है. जब शादी होती है दो लोगों के बीच में एक ताल्लुक़ कायम होता है, निकाह का रिश्ता, जिसे एक बहुत पाक रिश्ता कहा जाता है. उसके बाद दो फैमिलीज़ का भी आपस में रिलेशनशिप बनता है. अब लड़की के मामले में अगर हम देखा जाए तो फ़ीमेल्स को ये प्रॉब्लम ज़्यादा हैं और उनके केसेस ज़्यादा हैं. उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न्स ये होती हैं कि जब फीमेल अपना एक पूरा सिस्टम, अपना एक पूरा सेटअप 23 साल, 22 साल, 25 साल, 30 साल जहाँ वो गुजार के आई होती है, उसके बाद वो अपनी नेक्स्ट लाइफ की तरफ जाती है. एक नया घर, नए लोग, एक नया रिलेशनशिप, नई रूटीन, हर चीज़ मुख्तलिफ होती है. तो हम लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता कि हम उसको एडजस्ट होने दें. बेसिकली मसला ये होता है कि हमारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि जो आने वाली होती है वो आएगी और आते साथ वो हमारी फैमिली में घुल मिल भी जाए, हमारी फैमिली का हिस्सा भी बन जाए, तमाम तर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी उठा ले. क्योंकि बेसिकली हमारी सोसाइटी का सबसे जो ड्रॉबैक है दैट इज़ कि हम जो शादी करके लड़की लेकर आते हैं, शी शुड टेक एवरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड शी हैव टू. अब हम उसमें उसको मार्जिन नहीं देते हैं, जबकि होना ऐसा चाहिए कि जब आप किसी जगह भी जाते हैं, एक नया इंसान आप लोगों के दरमियान में अगर आया है तो उसको टाइम दें. उससे गलतियां भी होंगी, उसको चीज़ों को समझने में भी प्रॉब्लम होगी. और आप जब तक अगर लाइक जिस तरह इन लॉज होते हैं बहुत सारे जो कोऑपरेटिव होते हैं, अंडरस्टैंडिंग होते हैं, वो इस बात को समझते हैं कि यार अभी तो शादी हुई है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, शी विल एडजस्ट दैट. तो बहुत सारी चीज़ें एडजस्ट हो जाती हैं. बट कुछ फैमिलीज़ इस वक्त ऐसी हैं, मेरे पास लिटरली बस 22 साल 23 साल की बच्चियाँ कुछ महीने, 2 दिन, 1 महीना और आफ्टर डिवोर्स ट्रॉमा में चली गई, डिप्रेशन में चली गई. क्या हुआ क्या पता चलता है कि बैक एंड पे कि जी दूसरे दिन हमें किचन में खड़ा कर दिया गया. हम पे शोहर, नंदों, देवर, सास, ससुर सबकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी गई और हमें कहा गया कि यू हैव टू प्रूव कि अब आपकी शादी हो गई है, आपको माँ बाप ने ये भी सिखाया होगा, ये भी सिखाया होगा, तो आपने ये सब करना है. नो, आप मैरिड हैं. तो इतना कम टाइम मार्जिन अगर आप किसी भी इंसान को देखें, एक हम अगर पेट भी ख़रीद के लेकर आते हैं ना अपने घर में, तो उसको भी हमारे घर में एडजस्ट होने में टाइम लगता है. तो ये तो फिर एक इंसान है ना. तो इंसान एकदम से कभी भी एडजस्ट नहीं हो पाता. अब यहाँ पे जो सबसे बड़ा रोल होता है वो होता है हस्बैंड का, क्योंकि निकाह आपका जिस बंदे के साथ हुआ होता है उसकी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं. ये भी एक बात है, मैं ये नहीं कह रही कि मेल इसकी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, बट उनको उनके ऊपर डबल जिम्मेदारी आ जाती है. उन्होंने अपने घर वालों को भी मैनेज करना है और उन्होंने एक वो नया इंसान जो उनकी ज़िंदगी में आया है उसको भी लेकर चलना है. ठीक है, बैलेंस करना ये एक हस्बैंड की ज़िम्मेदारी होती है और होनी चाहिए. उसको अपने घर वालों को भी बताना है कि देखें इसको थोड़ा टाइम चाहिए, ये चीज़ों को मैनेज करेगी, सब कुछ करेगी, मैं इसको सिखाऊंगा, मैं इसको बताऊंगा और चीज़ों को मिलकर हम चलेंगे. और बीवी को भी ये बात समझनी चाहिए कि मेरा हस्बैंड अगर मेरे साथ कोऑपरेटिव है तो मैं ये चीज़ें टाइम टू टाइम चीज़ें समझ लूँगी, तो रिलेशनशिप ठीक हो जाते हैं, प्रॉब्लम्स नहीं आते हैं. लेकिन हमारे यहाँ हर चीज़ की जल्दी होती है, बहुत जल्दी होती है, एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई होती हैं.
آتے ساتھ ہی ہمارا بھی یہ ہوتا ہے کہ ہم جہاں جا رہے ہیں، لڑکیوں کی بہت ساری ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں، ان کی فینٹیسیز ہوتی ہیں، وہ سوچ رہی ہوتی ہیں کہ یار وہ ٹی وی ڈراماز کی طرح نہیں ہوتا، جائیں گے شادی ہوگی، صبح اٹھیں گے اور پھر وہ اسی طریقے سے ہم لوگوں کا استقبال کیا جائے گا، اور ہم میک اپ کر کے بیٹھ جائیں گے اور ہمارے آگے کھانے پیش کیے جائیں گے، اور یہ پھر گھومنا پھرنا ہوگا، انجوائے دا لائف ہوگا، جبکہ ایسا ہوتا نہیں ہے. جو ریئلٹی ہے وہ کوائٹ ڈفرینٹ ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا. تو بچیوں کو بھی چاہیے کہ اپنی فینٹیسیز سے نکل کے ایک ریئل لائف میں آئیں اور اپنے آپ کو اس رسپانسبلٹیز کے لیے، نئے ریلیشن شپس کے لیے خود کو پہلے سے پریپیئر کر کے نکلے. ہم ایکسپیکٹ کچھ کر رہے ہوتے ہیں اور ریئلٹی جب کچھ ملتی ہے تو کانفلکٹ ہوتا ہے، اور اس کانفلکٹ کے نتیجے میں ایک دم سے ہی جو ہے نا وہ بلاسٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے دونوں سائڈس پہ، اور اس کا نتیجہ ڈیورس پہ آ کے ختم ہو جاتا ہے. فائدہ کچھ بھی نہیں ہوتا، دو فیملیز خراب ہوتی ہیں، سب سے بڑھ کر دو زندگیاں خراب ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اور ہماری سوسائٹی میں ایک ڈیورس ایک ایسی چیز ہے کہ اگر ایک دفعہ لگ جاتی ہے تو مرد کو اس سے اتنا فرق نہیں پڑتا، لیکن عورت کی ساری زندگی کے لیے وہ ایک کوسچن مارک بن کے رہ جاتا ہے. سو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب پرابلمس کازز تو یہ ہو گئی، نو ہاؤ وی کین کوپ اور مینیج دیم. سب سے پہلے تو جو میں نے بات کی کہ اپنی ایکسپیکٹیشنس کو نارمل رکھیں. ٹھیک ہے. سیکنڈ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ یو شوڈ گیو ٹائم. ٹھیک ہے. دونوں سائڈ سے ٹائم دینا چاہیے ریلیشن شپ کو. اگر ہسبینڈ وائف کا بھی ریلیشن شپ نہیں سمجھ آ رہا ہے ایک دوسرے کو تو اس کو بھی ٹائم دینا چاہیے. تیسری چیز کمپرومائز ہے. کمپرومائز آپ کو کرنا پڑتا ہے، چاہے وہ عورت ہے، چاہے وہ مرد ہے، چاہے ان لاز ہے، ہر طرف سے کمپرومائز کے بغیر زندگی نہیں گزرتی ہے. ٹھیک ہے. پرفیکٹ کچھ بھی نہیں آپ کو مل سکتا. تو تیسری چیز جو ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ یو ہیو ٹو کمپرومائز. ٹھیک ہے. اس کے بعد بیلنس. چوتھی چیز ہمارے پاس بیلنس آ جاتی ہے. اف ہم بیلنس کریں گے ریلیشن شپس کو، اپنے آپ کو اس ماحول سے، اپنے آپ کو اپنی بیک لائف سے، لائک جو ہم اپنے مدرز اور فادر اور اپنا جو گھر چھوڑ کے آئے ہوتے ہیں ان ریلیشن شپس کو بیلنس کریں گے. ٹھیک ہے. اور اپنی سینس استعمال کرتے ہوئے، اپنی سوچ سمجھ استعمال کرتے ہوئے اپنے ریلیشن شپ کو لے کے چلیں. نہ کہ اس چیز سے کہ فلاں نے مجھے یہ کہہ دیا تو مجھے ایسے کرنا چاہیے، اس نے مجھے یہ کہہ دیا تو مجھے ایسے کرنا چاہیے، میری دوست نے مجھے یہ مشورہ دیا تو مجھے اس پہ چلنا چاہیے. نو. سیلف ڈیسیجنز ہونے چاہیے اور سوچ سمجھ کے چیزوں کو کمپرومائز کے ساتھ ٹائم دے کے مینیج کرنا چاہیے. تب ہی آپ کے یہ پرابلمس حل ہو سکتے ہیں، اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت آسان ہو سکتی ہیں اگر ہم لوگ اپنے اندر تحمل، برداشت، تھوڑا سا پیشنس لے کر آ جائیں تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. آئی ہوپ کہ چھوٹی سی یہ بات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی، آپ کے لیے ہیلپ فل بھی ہوگی. تو یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے، بہت اس پہ اچھی بات کی جا سکتی ہے، بہت ساری چیزیں سمجھائی جا سکتی ہیں. فالٹ ایک طرف نہیں ہوتا، ہمیشہ دونوں سائڈ سے پرابلم ہوتی ہے. تو دونوں سائڈز میں بجائے اس کے کہ آپ ایک بہت سنگین سٹیپ اٹھائیں، اس سے پہلے آپ کو چاہیے کہ آپ کسی سے بیٹھ کے بات کریں، کسی سے سجیشن لیں، کسی سے اپنے جو پرابلم ہے اس کو سلوشن کے لیے کانٹیکٹ ضرور کریں، کیونکہ اتنا آسان نہیں ہوتا ریلیشن شپس بنانا اور پھر اس کو ایک دم سے ختم کر دینا. آئی ہوپ آپ کو اچھا لگا ہوگا. تھینک یو سو مچ فار بینگ واچنگ می. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.